बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 मार्च 2023 रोज़ हफ्ता 19 शबान बमताबी 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बीजिंग में सऊदी अरब और ईरान में मुआहदा, अमरीका समेत इलाकाई ममालिक का खैर मकदम। वाइट हाउस की कौमी सिक्योरिटी कौंसिल के तर्जुमान ने कहा कि अमरीका सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जुमे को सफारती ताल्लुकात बहाल होने की खबरों से आगाह है, ताहम मज़ीद तफसीलात सऊदी हुकाम बताएंगे। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब और ईरान कई सालों की कशीदगी के बाद सफारती ताल्लुकात दोबारा बहाल करने और 2 माह के अंदर एक दूसरे के मुल्क में अपने अपने सफारत खाने खोलने पर रजामंद हो गए हैं। वाइट हाउस की कौमी सिक्योरिटी कौंसिल के तर्जुमान ने मजीद कहा, आमतौर पर हम यमन में जंग के खात्मे और मशरक़ वस्ता में कशीदगी को कम करने में मदद के लिए किसी भी तरह की कोशिश का खैर मकदम करते हैं। रियाद में गैर मुल्की गिरफ्तार, मसरूका गाड़ी बाजियाब। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने कार चोरी करने में मुलव्विस एक उर्दनी शहरी को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बयान में कहा कि मसरूका गाड़ी बाजियाब कर ली गई मुलज़्ज़म गाड़ियाँ चोरी करके उन्हें पुर्जों में तब्दील कर देता था। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक तहकीकात से पता चला कि उर्दनी शहरी मफरूर था और भेस बदले हुए था। बयान में मजीद कहा गया, मुलज़्ज़म को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले भी कर दिया गया है। सऊदी स्मार्ट ग्रिड में 350 मिलियन रियाल की सरमायाकारी। अल अरेबिया के साथ एक इंटरव्यू में खालिद फहद अल बईज़ होल्डिंग ग्रुप के सरबराह खालिद फहद ने अल अरेबिया को इंटरव्यू में इंकशाफ किया कि सऊदी अरब में यूरोप, चीन और भारत जैसे पार्टनर्स के साथ मिलकर तवानाई की कारकर्दगी और काबिल तजदीद तवानाई की टेक्नोलॉजी की लोकलाइजेशन में तेज़ी लाई जा रही है। उन्होंने कहा, सऊदी अरब बिजली के नेटवर्क में तकसीम के लिए स्मार्ट डिवाइसेस की तनसीब पर काम कर रहा है। हम बिजली की तकसीम और स्मार्ट ट्रांसमिशन के हवाले से 350 मिलियन रियाल की सरमायाकारी के साथ इस मंसूबे में हिस्सा डाल रहे हैं। अबशर पर ट्रैफिक प्लेट्स की नीलामी, 10 लाख रियाल मालियत में कार की नंबर प्लेट फरोख्त। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ ट्रैफिक ने अबशर प्लेटफॉर्म के जरिए इलेक्ट्रॉनिक नीलामी में पेश की जाने वाली कारों की जो प्लेट की एक ही कीमत है वो 10 लाख रियाल में फ़रोख्त हुई है। जो पहली बार गाड़ियों की प्लेट का आगाज़ तो नंबरों के अलावा 1 या 2 हरफ पर जो अभी पहली दफ़ा वो नंबर प्लेट्स वो शुरू की गई। F1 नंबर की प्लेट 10 लाख रियाल में वो फ़रोख्त हुई, जबकि दीगर 2 और प्लेट्स हैं P4 और MM22 ने 5 लाख और 2 लाख रियाल हासिल किए हैं। यह नीलामी आज शाम तक जारी रहेगी, जबकि अलमरूर यौम परचम से मुतालिक हरूफ और नंबरों वाली पेंटिंग्स की एक और नीलामी पेश करेगा। मदीना मुनव्वरा में पब्लिक ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट मदीना बसें रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में ज़ायरीन और नमाजियों को मस्जिद नबी तक लेकर जाएंगी। उन्होंने वजाहत की है कि मस्जिद नबी की तरफ जाने वाले ट्रांसपोर्ट के रास्ते अलालिया रास्ते के अलावा स्पोर्ट्स स्टेडियम, दौरात अल मदीना, सैयद शुहदा, इस्लामी यूनिवर्सिटी, अल खालिदिया और शाजा महल्ले हैं वहाँ से होंगे। जो मस्जिद कुबा की तरफ रवाना होंगे, ये सर्विस 3 बजे शुरू होगी और नमाज तरावी के 1 घंटे बाद तक ख़त्म होगी। और उन पब्लिक ट्रांसपोर्ट के रास्तों में हरमैन ट्रेन भी शामिल हैं जो मस्जिद नबी और जो 24 घंटे चलेगी, जिसमें 3 स्टॉप और 10 मिनट की ट्रेनें होंगी, जबकि प्रिंस मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट मस्जिद नबी इस सर्विस के औकात और ट्रेन के साथ शुरू होंगे। उन्होंने मज़ीद कहा, तैयबा यूनिवर्सिटी उसका रूट सुबह 3 बजे से और आलिया का जो रूट है वो सुबह 3 बजे से दोपहर 3 बजे तक 30 मिनट के रूट टाइम के साथ और 34 स्टॉप्स के साथ वो स्टेशन चलाएगा। जज़ान रीजन के एक मकान में मोबाइल चार्जर से आग लग गई। सऊदी अरब के जज़ान रीजन के इलाके रमादा के एक मकान में आग लगने से एक बड़ा हिस्सा जलकर तबाह हो गया। वाज़ेह है कि जज़ान रीजन वो सऊदी अरब के जनूब मगरब बैत में वाक़े हैं। औकात अखबार के मुताबिक मुकामी शहरी अदरीस काबी ने बताया कि उनकी बेटी ने रोज़मर्रा की तरह रात को घर के कमरे में अपना मोबाइल चार्ज के लिए लगाया था। चार्जिंग के दौरान अचानक चार्जर में धमाका हुआ, जिससे आग लग गई। कमरे और उसके बराबर में मजलिस का सारा सामान तबाह हो गया। सऊदी शहरी का कहना है कि सऊदी शहरी दफा के फायर फाइटर्स ने इलाके के लोगों की मदद से आग पर काबू पाया और मकान के मुतासरा हिस्से को बिजली कनेक्शन काट कर अलग किया। मोबाइल चार्जर से घर में लगने वाली आग की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हैं, जिन्हें देखकर तबाही का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। घर की छत का रंग वो भी स्याह पड़ गया।
انڈین سفارت خانے نے سعودی شہریوں کے لیے آن لائن ویزا سروس بحال کر دی۔ ریاض میں انڈین سفارت خانے نے کہا کہ 10 مارچ سے سعودی شہریوں کے لیے آن لائن ویزا سروس بحال کر دی گئی ہے۔ وکالت اخبار کے مطابق وہ سفارت خانے نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری ٹورزم، تجارت، علاج اور صحت اداروں سے رابطے اور کانفرنس میں شرکت کے لیے انڈیا کا ویزا آن لائن جاری کرا سکتے ہیں۔ ملٹیپل ویزے اور مختصر اور طویل مدت کے ویزے کی کارروائی آن لائن کرائی جا سکتی ہے۔ سفارت خانے کا کہنا ہے کہ ویزے کی آن لائن کارروائی کے لیے لنک دیا گیا ہے جہاں ویزا فارم میں درکار معلومات درج کرنا ہوگی۔ سعودی عرب کی وزارت ثقافت نے زیر اہتمام ماہ سیام کے دوران رنگا رنگ تقریبات کا اعلان کر دیا۔ سعودی عرب کی وزارت ثقافت نے رمضان المبارک 1444 کی سرگرمیوں کو سعودی عرب کے 10 خطوں اور 38 سے زیادہ مقامات پر تقسیم کیے گئے 14 شہروں میں منعقد کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ یہ ایک مربوط ثقافتی پروگرام کے تحت شروع کی جانے والی سرگرمیاں ہیں جن کا مقصد ماہ سیام سے وابستہ تاریخی ثقافتی ورثے کو زندہ رکھنا، ثقافتی، سماجی اور تخلیقی تجربات کے ذریعے رمضان کے بابرکت مہینے کے تمام دنوں میں زندہ کرنا ہے۔ رمضان سیزن سعودی عرب کے شہروں کی مقامی ثقافتی شناخت پر مبنی رمضان کردار کے ذریعے بنایا جائے گا، جس کا آغاز جدہ شہر سے حرمین شریفین کے گیٹ وے کے طور پر ہوگا۔ سعودی عرب نے ہماری درخواست پر حج واجبات میں کمی کی۔ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور مفتی عبدالشکور نے کہا کہ کابینہ نے حج پالیسی 2023 کی منظوری دے دی ہے۔ پاکستان میں اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے پاکستان کے وفاقی وزیر نے کہا کہ سرکاری حاجیوں سے اتنے ہی حج اخراجات وصول کیے جاتے ہیں جتنی رقم ان کی سہولیات پر، ان کی ضروریات پر خرچ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا سرکاری حج پیکج کے 3 اہم ستون ہیں جن کی بنیاد پر اخراجات کا تعین ہوتا ہے، جس میں نمبر 1 سعودی حکومت کے اخراجات، نمبر 2 دفتر امور حج کے اخراجات مثلاً سعودی عرب میں رہائش، خوراک، ٹرانسپورٹ اور دیگر کئی اخراجات، نمبر 3 وزارت کے پاکستان میں کیے گئے اخراجات مثلاً فضائی کرایہ، ویکسین، ادویات اور حجاج محافظ فنڈ وغیرہ۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال سعودی وزیر حج اور عمرہ سے میری ذاتی درخواست پر سعودی عرب نے مہربانی کرتے ہوئے لازمی حج واجبات میں پچھلے سال کے مقابلے میں کچھ کمی کی ہے، جس پر ہماری حکومت اور عوام خادم حرمین شریفین اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں۔ ڈیجیٹل اقامہ پولیس اہلکار کو دکھایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ سعودی وزارت داخلہ نے سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے بھی ابشر پلیٹ فارم پر ڈیجیٹل اقامے کی سہولت فراہم کر دی ہے۔ ماضی میں یہ سہولت صرف سعودی شہریوں کے لیے ہی مخصوص تھی، جس کے تحت شہری ڈیجیٹل آئی ڈی کارڈ کو متعلقہ اداروں میں استعمال کر سکتے تھے۔ ابشر پلیٹ فارم پر موجود ڈیجیٹل اقامے کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اسے آف لائن بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے ڈیجیٹل اقامہ ضرورت پڑنے پر متعلقہ سیکیورٹی اہلکاروں کو دکھایا جا سکتا ہے۔ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا کہ ڈیجیٹل اقامہ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے فراہم کردہ نئی سہولت ہے جو سعودی عرب میں مقیم کسی بھی غیر ملکی کی شناخت ہوتی ہے۔ کسی بھی سیکیورٹی اہلکار کے طلب کرنے پر اسے ڈیجیٹل اقامہ دکھایا جا سکتا ہے۔ ڈیجیٹل اقامہ وزارت داخلہ کے ذیلی ادارے کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے جو کہ سرکاری ڈاکومنٹ ہے۔ واضح رہے حال ہی میں سعودی وزارت داخلہ نے غیر ملکیوں کے لیے ڈیجیٹل اقامہ کارڈ کی سہولت فراہم کی ہے۔ اگرچہ توکن اپلیکیشن اور ابشر پر ڈیجیٹل اقامہ کافی عرصہ پہلے اپلوڈ کیا تھا تاہم اسے متعلقہ اداروں کو پیش نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اب وزارت داخلہ کی جانب سے غیر ملکیوں کو یہ سہولت دی گئی ہے کہ وہ اپنے اسمارٹ فونز پر ابشر ایپ کے ذریعے ڈیجیٹل اقامہ کارڈ کو مطلوبہ ادارے کو پیش کر سکتے ہیں۔ ابشر اپلیکیشن کے ذریعے ڈیجیٹل اقامہ ڈاؤن لوڈ کرنے کے طریقہ کار کو بھی انتہائی سادہ اور آسان رکھا گیا ہے۔ اپنے اسمارٹ فون پر ابشر اپلیکیشن انسٹال کرنے کے بعد اس میں لاگ ان کیا جائے۔ ایپ پر لاگ ان ہونے کے ساتھ ہی ڈیجیٹل اقامہ کے آپشن کو کلک کریں جس کے ساتھ ہی ڈیجیٹل اقامہ کارڈ اوپن ہو جائے گا۔ ڈیجیٹل اقامہ کارڈ کے نیچے ڈرائیونگ لائسنس اور گاڑی کا استعمارہ بھی فراہم کیا گیا ہے۔ ابشر انتظامیہ کی جانب سے یہ سہولت فراہم کی گئی ہے کہ ابشر ایپ پر لاگ آف ہونے کے بعد آپ ڈیجیٹل اقامہ اوپن کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ہر بار اپلیکیشن کو لاگ ان کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ ابشر اپلیکیشن سے لاگ آؤٹ کیے جانے کے بعد اگر ڈیجیٹل اقامہ کو اوپن کرنا ہو تو اس کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ آف لائن ہونے کی صورت میں اسمارٹ فون پر موجود ابشر اپلیکیشن کو اوپن کرنے کے بعد ڈیجیٹل اقامہ کے آپشن کو کلک کرنے پر اقامہ اسکرین پر ظاہر ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ جو اپنے فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں رہتے ہیں ان کے اقامہ کارڈ بھی ابشر اپلیکیشن پر موجود ہوتے ہیں، جس کے لیے اہل خانہ کا اقامہ کے آپشن کو کلک کیا جائے جس کے ساتھ ہی ڈیجیٹل اقامہ کارڈ اوپن ہو جائے گا۔ ڈیجیٹل اقامہ کارڈ پر ایکسپائری ڈیٹ یعنی کہ نہیں لکھی ہوتی، جبکہ روایتی کارڈ پر اقامہ کی ایکسپائری تاریخ کا اندراج نہیں کیا جاتا۔ کراچی ایئرپورٹ پر غیر ملکی پرواز خوفناک حادثے سے بال بال بچ گئی۔
कराची एयरपोर्ट पर गैर मुल्की परवाज से परिंदा टकरा गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एविएशन ज़राए का कहना है कि फ़्लाई दुबई की परवाज FZ334 ने कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट से दुबई के लिए टेक ऑफ किया था। उड़ान भरने के चंद सेकंड के बाद ही बोइंग 737 त्यारे से परिंदा टकरा गया था। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक पायलट ने कंट्रोल टावर को हंगामी सूरत हाल की इतला दी। हदायत मिलने पर पायलट ने 10:18 पर त्यारे को जिनाह इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वापस लैंड किया। टेक ऑफ करते ही त्यारे की वापस हंगामी लैंडिंग कराएगी। मुसाफिरों के मुताबिक परिंदा टकराने के उसके बाद त्यारे से एक इंजन से गड़गड़ाहट की आवाज़ें सुनाई थी। परिंदा टकराने की वजह से त्यारे के इंजन को शदीद नुकसान पहुंचा है। ख्याल रहे कि त्यारों से परिंदे का टकराने का ये पहला वाक़या नहीं है। 9 सितंबर 2022 को भी जद्दा से कराची आने वाली परवाज़ हादसे से बाल बाल बची थी। बताया गया है कि जद्दा से कराची आने वाली गैर मुल्की एयरलाइन से लैंडिंग से पहले परिंदा टकरा गया था। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। ना मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।